बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। अरशद शरीफ साहब का जस्ते खाकी दोहा पहुँच चुका है और दोहा पहुँचने के बाद आज रात 1 बजे पाकिस्तान के अंदर पहुँच जाएगा। लेकिन एक सवाल ज़रूर है और वो सवाल ये है कि पाकिस्तान के तमाम वो तैयारे जो आपके मेरे टैक्स से चलते हैं और वो मुल्क के इश्तिहारियों के लिए शटल सर्विस का काम करते हैं, यानी वो जाते हैं इश्तिहारियों को लेके, इश्तिहारी जब वापस आना चाहते हैं जहाज हमारा फिर जाता है, इश्तिहारियों को लेके आ जाता है और वो हल्फ ले लेते हैं। लेकिन कौम के बेटे का ताबूत जिस तरीके से, जारी बात है, अब कतर एयरवेज या एमिरेट्स वालों को क्या फर्क पड़ता है ये कौन है, ये तो हमारे लिए उस इस धरती के बेटे की कदर है या उसके मकाम का हमें अंदाजा है। तो वहां पे इस सारी सूरत हाल के दौरान जो मैं आपको बताना चाहता हूं वो ये है कि वहां पे अभी रात का पहुंच गया हुआ है, तो आज रात हम तवक्को कर रहे हैं। लेकिन इस वक्त जो एक बड़ी खबर है वो जीएचक्यू से है। जीएचक्यू से खबर इसलिए है कि अरशद शरीफ साहब जो हैं वो आजकल थोड़े क्रिटिक थे और इंटरनेशनल मीडिया भी यही बातें कर रहा है, जिसके बाद जीएचक्यू ने एक स्टेप लिया है और स्टेप ये है कि और ये स्टेप हुकूमत से पहले लिया गया है। चूंकि अब कुछ 36 घंटे या 40 घंटे होने वाले हैं और उसके बाद जो कल से हम डिमांड कर रहे थे उस डिमांड को लेके जीएचक्यू ने बाज़ाब्ता तौर पे ऑफिशियली पाकिस्तान की हुकूमत को एक खत लिखा है। खत वजीर आजम ऑफिस को लिखा गया है और उसमें कहा यह गया है कि अरशद शरीफ साहब के साथ जो कुछ हुआ है उसकी शफाफ तहकीकात के लिए एक इंक्वायरी कमीशन जो है वो तश्कील दिया जाए। और उसके बाद उन्होंने कहा है कि जो भी इल्जामात लगा रहा है और टारगेट करने की कोशिश कर रहा है उस बारे में आईने पाकिस्तान के तहत उनके खिलाफ कार्रवाई की जाए। चलें, यहां तक अच्छी बात है कि इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए। उसकी वजह यह है कि अरशद शरीफ का एक ताल्लुक फौज से है। कैसे? उनके वालिद मोहतरम जो थे वो खुद ऑफिसर थे आर्म्ड फोर्सेस के अंदर। उनके भाई जो थे मेजर अशरफ शरीफ जो थे वो दौरान सर्विस उनकी शहादत हुई। तो जाहिर बात है ये एक अच्छी बात है कि वो इस चीज़ को लुक आफ्टर कर रहे हैं। दूसरे नंबर के ऊपर चल के शहबाज शरीफ कल यहां से गए और बहुत तनकीद हुई कि आपको अरशद शरीफ साहब के घर जाना चाहिए था, आप नहीं गए। आपने रात को सऊदी अरब से कॉल कर दिया अरशद शरीफ साहब की वालदा को। चले, ये ठीक है इस हद तक भी। और मरियम औरंगजेब उनके घर चल के गई। अब यहां से सऊदी अरब से एक वीडियो पैगाम भी शहबाज शरीफ का आ गया है और उस वीडियो पैगाम के अलावा शहबाज शरीफ ने एक ट्वीट भी की है। ये दोनों चीजें आपके सामने रखना चाहता हूं। और उसके अंदर शहबाज शरीफ ने ये कहा, उन्होंने कीनिया के सदर के साथ मुलाकात की, टेलीफोनिक बातचीत की और अरशद शरीफ का जो जस्ते खाकी है वो वापस लाने के हवाले से इंतजाम के ऊपर बात की। और उनके मुताबिक हम इसके ऊपर अफसुर्दा हैं, इस मामले को हम मंतकी अंजाम तक पहुंचाना चाहते हैं और इसलिए यहां से चीजें क्लियरली होनी चाहिए। और उन्होंने ऐलान ये किया है, उन्होंने इंक्वायरी कमीशन की बात की थी और वफाकी हुकूमत ने, शहबाज शरीफ ने सऊदी अरब से वीडियो पैगाम के अंदर जुडिशल इंक्वायरी कराने का और जुडिशल कमीशन कायम करने का फैसला कर लिया है। और इस बारे में शहबाज शरीफ ने बाकायदा ट्वीट भी कर दिया और बताया यह गया है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रुजू किया जाएगा और उनसे यह कहा जाएगा कि आप एक जुडिशल कमीशन बनाएं। अच्छी बात है, वहां पे जो कॉम्पिटेंट जज हैं उनको ये जिम्मेदारी मिलनी चाहिए। अब जो वजारत इत्तलात ने अब तक इंफॉर्मेशन दी है उनके मुताबिक जो कमीशन के सरबराह होंगे वो मीडिया में से और वो चाहें तो सिविल सोसाइटी में से किसी भी फर्द को ले सकते हैं। लेकिन इसमें प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम यह है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट से आज बैरिस्टर शुएब रज़ाक साहब ने इस्तदा की थी और अदालत ने यह कहकर कि मामला दो ममालिक के दरमियान है, अभी इस मरहले के ऊपर जुडिशल कमीशन कायम करने की जरूरत नहीं है, उन्होंने इस्तदा मुस्तरद कर दी। अच्छा होता आज अदालत कायम कर देती। लेकिन मेरा कंसर्न इससे भी बिल्कुल हट के है। और मेरा कंसर्न क्या है? मेरा कंसर्न ये है कि जो पाकिस्तान के अंदर जुडिशल कमीशन का रिजल्ट है वो कब ऐसा हुआ है जिसमें हम ये कह सकें कि उसका कोई नतीजा निकला है। मैं आपको बताना ये चाहता हूं कि लियाकत अली खान साहब पाकिस्तान के पहले वजीर आजम थे, उनकी शहादत हुई, क्या नतीजा निकला? चलें इसको छोड़ देते हैं। पाकिस्तान टूट गया 71 के अंदर, दो टुकड़े हो गया। क्या हमीदुर रहमान कमीशन कहां पे है, उसकी रिपोर्ट आप तक पहुंची, क्या नतीजा निकला? चलें ये भी छोड़ देते हैं। अभी कल की बात है एबटाबाद कमीशन और बहुत सारी बातें हैं बेनजीर वाले मामले के ऊपर। क्या रिजल्ट उसका क्या निकला? जुडिशल कमीशन से रिजल्ट नहीं निकलेगा। मेरे ख्याल से इसका एक ही हल है, चूंकि ये मामला पाकिस्तान का अंदरूनी नहीं है, इसमें बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेशंस आएंगी। कैसे आप इन्वेस्टिगेट करेंगे टर्की कीनिया जाके, कैसे कीनिया वाले आपसे ताउन करेंगे? इसका एक ही हल है और वो हल ये है कि आप किसी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन से ये काम करवाएं, यूएन से करवाएं,
تاکہ کینیا بھی باؤنڈ ہو، ہم بھی باؤنڈ ہو، اور ٹائملی لوگوں تک اصل حقیقت پہنچنی چاہیے۔ اب ایک حقیقت کا میں آپ کو اور بتانا چاہتا ہوں۔ خان صاحب اب سے تھوڑی دیر پہلے خطاب کر رہے تھے پشاور کے اندر۔ پشاور کے اندر عمران خان نے ایک تو انکشاف یہ کیا ہے کہ ان کے پاس یہ انفارمیشن تھی کہ ارشد شریف کو مارنے کی تیاری ہو رہی ہے۔ آخر کون تھا جس کا پلان تھا، اور یہ بات عمران خان تک پہنچ گئی۔ ان کے مطابق انہوں نے ارشد شریف کو مجبور کیا، اور مجبور کرنے کے بعد کہا کہ آپ ملک سے چلے جائیں۔ یہ تحریک انصاف کے چیئرمین اور ملک کے سابق وزیر اعظم عمران خان نے آج خود سے اپنے منہ سے یہ بات کی ہے۔ اب اس بات کا اندازہ آپ لگا لیجئے کہ اگر فارمر پرائم منسٹر یہ بات کر رہا ہے تو اگر وہ دبئی چلا بھی گیا تھا تو دبئی کے اندر اتھارٹیز کو خط کس نے لکھا، یا ان کو کانٹیکٹ جس بھی وایا سے کیا گیا، یا ان کو مجبور کس نے کیا؟ یہ سوال تو بہرحال اپنی جگہ پہ موجود ہے، یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ ارشد شریف صاحب کے وکیل کہہ رہے ہیں، ان کے کولیگ کاشف عباسی کہہ رہے ہیں، جو ہم آپ کو سنا چکے ہیں۔ اب اس بارے میں آج عمران خان نے کہا کہ وہ ایک تو سب سے زیادہ عزت کرتے تھے ارشد شریف صاحب کی، اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کے ضمیر کی قیمت کوئی نہیں تھی۔ پھر انہوں نے کہا کہ یہ ٹارگٹ کلنگ ہے، ٹارگٹ کر کے یہ سب کچھ کیا گیا۔ اگر پاکستان کا فارمر پرائم منسٹر یہ بات کر رہا ہے تو پھر ہمیں سوال اٹھانا چاہیے، پھر ہمیں جو پوچھنا چاہیے کہ آخر ایسا ہے کیا اور کون اس کا ذمہ دار ہے۔ یہ ایک بڑا امپورٹنٹ سوال ہے۔ اب میں آپ کو ایک اور جو بات بتانا اس وقت چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ مریم بی بی اس وقت جانشین ہے، اور وہ جانشین ہے شریف خاندان کی، اور کیا کہتے ہیں نواز شریف صاحب کی۔ اچھا ایک خبر میں ذرا اور دے لوں، پھر میں مریم نواز پر خبر پہ آتا ہوں۔ خان صاحب نے ایک اور بات بھی کی ہے، انہوں نے آج ایک ڈرٹی ہیری کی بات کی ہے، اور ان کا اسلام آباد میں ایک ڈرٹی ہیری جب سے آیا ہے اس کو لوگوں کو ننگا کرنے کا بہت شوق ہے، اور اس کے اوپر انہوں نے ڈیٹیل میں بات کی۔ اب یہ ڈرٹی ہیری کون ہے؟ کیونکہ پاکستان تحریک انصاف کے جو ارکان ہیں انہوں نے آج ہی سپریم کورٹ کے سامنے وہ گلے میں جس طرح سے صلاح الدین کے مسالے کے ساتھ ہوا اسی طرح سے پہن کے انہوں نے کیا، اور اعظم سواتی صاحب نے کل سپریم کورٹ سے رجوع کیا تھا اور کہا تھا کہ مجھے بے لباس جب سے کیا گیا میں اس کے بعد صرف اس حد تک ہی زندہ ہوں، باقی میں اندر سے ختم ہو چکا ہوں۔ اب آتے ہیں مریم نواز کی طرف۔ مریم نواز نے کل سے کوئی مذمت نہیں کی، کوئی لفظ نہیں بولا۔ نواز شریف نے کل کہا تھا کہ بڑا افسوس ہوا ہے، بڑا افسوسناک ہے۔ چلیں یہاں تک اچھی بات ہے کہ افسوس والی بات ہے تو ہم سب کو افسوس کرنا چاہیے۔ مریم نواز نے بھی آج جیو کا میں نے مائک دیکھا جہاں پہ انہوں نے اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت کرے، یہاں تک بات ٹھیک تھی۔ مریم نواز اگر نہیں کر سکتی تو انہیں خاموش رہنا چاہیے تھا۔ دیوالی کی کل آپ ویڈیوز جاری کر رہے تھے، تو آج مریم نواز نے کیا ہے کہ ایک شخص نے ٹویٹ کیا ہوا تھا جس میں وہ کہنا یہ چاہ رہا تھا کہ جنہوں نے کل کلثوم نواز کی بیماری کا مذاق اڑایا، جو کہتے تھے کہ انہوں نے ان کے جسد خاکی جو ہے وہ پارسل کروا کے بھیج دیا ہے، پروگرام کرنے والوں کا حال یہ ہو گیا، اور دوحہ ایئرپورٹ کے ان کے تابوت کی جو تصویر ہے وہ لگی ہوئی تھی۔ مریم نواز نے کہا جی میں چاہتی تو نہیں ہوں یہ ری ٹویٹ کرنا، لیکن ہم سب کو اسے سبق سیکھنا چاہیے، اس قسم کا ٹویٹ کیا جس پہ رد عمل آ رہا ہے۔ حالانکہ اس کے جواب میں یہ مریم نواز کا ظرف ہے، یہ مریم نواز کی تربیت ہے جو پاکستان کی جانشین ہے۔ وہ میں کہنا نہیں چاہتا لیکن ماضی میں ہم سنتے آئے ہیں کہ وہ خاتون پاکستان کی وہ کلیجہ چبانے کی باتیں کرتے ہیں۔ مجھے لگ رہا ہے کہ اب وہ باتیں شاید لوگ صحیح کہتے ہیں، غصے میں کہتے ہیں، جیسے بھی ہے۔ اس پہ بڑا سخت رد عمل سوشل میڈیا کے اوپر آیا کہ آپ کم از کم اگر دکھ نہیں بانٹ سکتے، درد نہیں بانٹ سکتے تو اپنا منہ تو بند رکھ سکتے ہیں۔ اب میں آپ کو اس حوالے سے یہ بات بتانا چاہتا ہوں کہ ارشد شریف صاحب کی جو بیوہ ہیں، اہلیہ ان کی جویریہ صدیق، انہوں نے پھر اس بارے میں ٹویٹ کیا جس میں انہوں نے بتایا کہ ارشد شریف نے 31 اگست 2017 کو کلثوم نواز صاحبہ کی صحتیابی کے لیے دعا کیا۔ ایک اور ٹویٹ آیا جس میں مریم نواز کی صحتیابی کے لیے ارشد شریف صاحب نے دعا کی۔ کلثوم نواز کے متعلق جویریہ نے خود بہت ساری ان کی تعریفیں کی کہ وہ نمود و نمائش نہیں کرتی، بہت شاندار وہ خاتون ہے۔ اب اس کو لے کے پھر انہوں نے اس کی اسکرین جو ری ٹویٹ ہے اس کو لکھا ہوا کہ مریم نواز شرم کر اور اللہ سے ڈر۔ لیکن یقین مانیں ان لوگوں کو یہ بھی یقین نہیں ہے، یہ طاقت اور غرور میں اس حد تک چلے گئے۔ حالانکہ جواب طلبی ان سے ہونی چاہیے۔ آپ جو ہیں، آپ کے برسر اقتدار، آپ کی جماعت کے ہوتے ہوئے ملک کا ایک جو اتنا پرومیننٹ اور اتنا آنیسٹ جو جرنلسٹ ہے اس کی جان چلی گئی ہے، اور آپ سکور سیٹل کرنے کی کوشش کر رہی ہیں۔ یہ نہ کریں، اس ملک کے ساتھ نہ کریں۔ جو رد عمل آیا ہے یہ بہت کم ہے، اس سے زیادہ آنا چاہیے تھا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔